अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। बैतुल मुक़द्दस एक ऐसा मुक़द्दस शहर जिसे यरूशलेम के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों, इस शहर को दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक माना जाता है। दुनिया की तारीख में सबसे ज्यादा जाने इसी शहर को हासिल करने के लिए ली गई है और इस बात में कोई शक नहीं कि जितनी जंगें इस शहर के लिए लड़ी गई हैं, शायद ही इतिहास में इतनी जंगें किसी और शहर को हासिल करने के लिए लड़ी गई हों। दोस्तों, आपको बता दें कि बैतुल मुक़द्दस दुनिया का वाहिद ऐसा शहर है जिसको तीनों मज़ाहिब के लोग यानी यहूदी, ईसाई और मुसलमान तीनों मज़ाहिब के लोगों में मुक़द्दस माना जाता है, क्योंकि इस शहर के बारे में कहा जाता है कि इस शहर का जर्रा जर्रा मुक़द्दस है। यहूदियों के मुताबिक इस दुनिया की शुरुआत इसी शहर यानी बैतुल मुक़द्दस से हुई थी और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे की कुर्बानी का आगाज इसी शहर से किया था। इसी के साथ हम आपको बता दें, इसी शहर में वो दीवार मौजूद है जिसको यहूदी मज़ाहिब के लोग सबसे ज्यादा पवित्र मानते हैं। दोस्तों, ये दीवार उसी हैकल सुलेमानी का बचा हुआ हिस्सा है जिसे कई हजार साल पहले हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बनवाया था। अब अगर हम ईसाइयों की बात करें तो उनका मानना है कि यही वो शहर है जहां ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की जगह मौजूद है और यही वो शहर है जहां ईसा अलैहिस्सलाम को सूली पर चढ़ाया गया था और ईसाइयों का मेन कलीसा भी यही मौजूद है। दोस्तों, अब हम बात करें इस्लाम धर्म की, मुसलमानों की, तो हम सभी ये अच्छी तरह जानते हैं कि इसी शहर में अल अक्सा नाम की वो मस्जिद मौजूद है जिसे इस्लाम में तीसरे नंबर पर सबसे ज्यादा मुकद्दस जगह माना जाता है। यानी पहले नंबर पर हरम शरीफ और दूसरे नंबर पर मस्जिद नबवी। इन दोनों जगहों के बाद मुसलमान किसी जगह को सबसे ज्यादा अहमियत देते हैं तो वो यही जगह यानी बैतुल मुक़द्दस है। आपको बता दें कि मुसलमानों के लिए ये शहर किबला अव्वल भी है, क्योंकि काबा शरीफ से पहले मुसलमान इसी शहर की तरफ मुंह करके नमाज अदा करते थे। इसी के साथ हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मेराज का सफर शुरू किया था तो इसी शहर के अंदर अल अक्सा में तमाम नबियों की इमामत फरमाई थी। साथ ही आपको बता दें कि इसी शहर में हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम जैसे बहुत से बड़े बड़े नबियों की कब्रें भी मौजूद हैं। इसी वजह से इस शहर की अहमियत मुसलमानों की नजरों में और भी बढ़ जाती है। इसीलिए हिस्ट्री में मुसलमानों और ईसाइयों के बीच दर पर दर जंग होती रही है और ये जंगें कई सदियों तक जारी रही थी। चलिए दोस्तों, अब जान लेते हैं कि आखिरकार इस शहर की शुरुआत कैसे हुई थी। आज से तकरीबन 7000 साल पहले इस शहर में इंसान आबाद थे, इसीलिए ये शहर पुराने शहरों में से एक शहर माना जाता है। इस शहर को सबसे पहले हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फतह किया था। दोस्तों, हम आपको बता दें कि दाऊद अलैहिस्सलाम, जिन्हें हम मुसलमान अल्लाह के पैगम्बरों में से एक पैगम्बर मानते हैं, लेकिन यहूदी और ईसाइयों में इन्हें डेविड नाम से भी जाना जाता है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस शहर को फतह करने के बाद इसे अपनी सल्तनत की राजधानी बनाया और इसी के साथ हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस इलाके पर तकरीबन 33 साल तक हुकूमत की थी। उसके बाद आपकी ये हुकूमत आपके बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, जिनको सोलोमन के नाम से भी जाना जाता है, उनके पास चली गई थी। दोस्तों, आपको बता दें कि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने ही हैकल सुलेमानी नाम की वो एक मशहूर इमारत को बनवाया था जिसके अंदर ताबूत सकीना को रखा गया था। इस संदूक के अंदर बहुत से नबियों के पुराने तबरुकात रखे हुए थे। यही वजह थी कि इस संदूक को हद से ज्यादा मुकद्दस माना जाता है। वक्त गुजरता गया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के चले जाने के बाद इस शहर में बहुत से उतार चढ़ाव आए। इसके बाद 598 बीसी में यानी ईसा अलैहिस्सलाम से तकरीबन 600 साल पहले बाबुल के बख्त नसर नाम के एक जालिम बादशाह ने इस शहर पर हमला कर दिया। इस जालिम बादशाह बख्त नसर ने इस पूरे शहर को तबाह कर दिया और बहुत से बनी इसराइल को जान से मार दिया और इससे कहीं ज्यादा यहूदियों को गुलाम बना लिया और अपने साथ बाबुल में ले गया। हैकल सुलेमानी नामी वो मशहूर इमारत भी इसी तबाही में बर्बाद हो गई थी। दोस्तों, इतना ही नहीं, इस इमारत के अंदर रखा वो ताबूत सकीना नामी मुकद्दस संदूक ऐसा गायब हो गया था कि उसका आज तक किसी को भी पता नहीं चल पाया है। वक्त गुजरता गया। इसके कुछ सालों बाद 539 ईसा पूर्व में साइरस दी ग्रेट नामी बादशाह,
جو بہت ہی رحم دل تھا، اس نے اس بابل پر حملہ کر دیا اور اسے فتح کر لیا، اور ساتھ ہی ان سبھی غلام یہودیوں کو بھی آزاد کر دیا۔ یہ یہودی لوگ نہ صرف اپنے وطن میں واپس گئے، بلکہ انہوں نے سائرس دی گریٹ بادشاہ کی مدد سے اس ہیکل سلیمانی نامی مشہور عمارت کو دوبارہ بنوا لیا۔ وقت ایک بار پھر سے بدلا اور 70ویں عیسوی میں اس وقت کی سب سے طاقتور مانی جانے والی سلطنت یعنی رومن سلطنت نے یروشلم شہر پر حملہ کر دیا۔ رومن شہنشاہ جس کا نام ٹائٹر تھا، جب اس شہر میں داخل ہوا تو اس کے سپاہیوں نے پورے شہر میں آگ لگا دی۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ہیکل سلیمانی نام کی اس عمارت کو پھر سے تباہ کر دیا۔ اسی کے ساتھ وقت گزرتا گیا اور یہودیوں کا رومن شہنشاہ کے انڈر میں رہنا بہت ہی مشکل ہو گیا۔ 135 عیسوی میں جب یہودیوں نے رومی سلطنت کے خلاف بغاوت کرنا چاہی تو رومی فوجیوں نے اس بغاوت کرنے کے جرم میں اس پورے شہر میں ہل چلا کر اسے پوری طرح برباد کر دیا۔ اتنا ہی نہیں بلکہ یہودیوں سے بہت زیادہ نفرت ہونے کی وجہ سے رومی لوگوں نے اس جگہ پر کوڑا کچڑا پھینکنا شروع کر دیا جہاں پر کسی دور میں ہیکل سلیمانی نامی وہ مشہور عمارت تھی، یعنی وہ جگہ جسے یہودی سب سے زیادہ پوتر مانتے ہیں۔ یروشلم اسی طرح کئی سال تک ویران رہا اور ایک بار پھر 638 عیسوی میں مسلمانوں کے دوسرے خلیفہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اس شہر کو رومن سلطنت سے فتح کر لیا۔ اس کے بعد یہ شہر کئی سالوں تک مسلمانوں کے ہاتھوں میں رہا، مگر شروع سے ہی عیسائی بھی اسے حاصل کرنے کی کوشش کر رہے تھے اور مسلمانوں کی آپسی لڑائی جھگڑوں کی وجہ سے مسلمانوں کی خلافت یعنی خلافت عباسیہ کمزور ہو گئی۔ تو 1999 عیسوی میں عیسائی فوج اس شہر کو حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی، مگر اس شہر کو عیسائیوں کے ہاتھ میں گئے ہوئے کچھ ہی سال گزرے تھے کہ تاریخ میں ایک نام سامنے آیا اور یہ نام صلاح الدین ایوبی کا تھا۔ دوستو، یہ وہی صلاح الدین ایوبی تھے جنہوں نے بچپن سے ہی قسم کھا رکھی تھی کہ وہ ایک دن اس شہر کو کسی بھی حال میں عیسائیوں سے فتح کریں گے۔ اسی وجہ سے انہوں نے بچپن سے ہی کوششیں کرنا شروع کر دی تھی اور 1187 میں یعنی 100 سال سے پہلے ہی یہ شہر ایک بار پھر مسلمانوں کے قبضے میں آ گیا، کیونکہ صلاح الدین ایوبی نے اس شہر کو فتح کر لیا تھا۔ پھر اس کے بعد مسلمانوں اور عیسائیوں میں ایک کے بعد ایک جنگیں ہوتی رہیں، لیکن بہت سی کوششوں کے بعد بھی 1517 میں اس شہر کو سلطنت عثمانیہ کے طاقتور سلطانوں میں سے ایک سلطان سلیم اول نے اسے فتح کر کے اپنی سلطنت میں ملا لیا تھا، اور 1517 سے 1917 تک یہ شہر سلطنت عثمانیہ کے انڈر میں رہا۔ اس دوران سلطنت عثمانیہ نے اس شہر کو پوری طرح سے بدل دیا تھا، اور اسی سلطنت کے دور میں ہی یہودیوں نے الگ الگ ریاستیں بنانے کی پلاننگ کرنا شروع کر دی تھی، لیکن سلطنت عثمانیہ کے آخری سلطان عبدالحمید ثانی ان کی ان کوششوں کو خوب سمجھ گئے تھے۔ اسی وجہ سے ان کے دور میں یہودیوں کی ساری کوششیں بیکار گئیں، لیکن سلطان عبدالحمید ثانی کے بعد سلطنت عثمانیہ بہت ہی کمزور پڑ گئی، اور 1917 میں برٹش ایمپائر نے سلطنت عثمانیہ پر قبضہ پا لیا، اور کافی وقت تک یہ پورا علاقہ برٹش ایمپائر کے انڈر میں رہا۔ دوستو، یہ وہی دور تھا کہ جس دور میں یہودیوں کو جگہ جگہ سے بلا کر فلسطین میں جمع کرنا شروع کر دیا تھا، اور اسی کے ساتھ 1947 میں یونائٹڈ نیشن نے یہ منظور کیا، جس میں یہ آدھا یہودیوں کو دیا جانا تھا اور آدھا فلسطینیوں کو۔ اسی کے ساتھ وہ وقت بھی آیا جب 1948 میں اسرائیل دیش کا بھی اعلان ہوا۔ دوستو، اس اعلان کے بعد فلسطین کے ساتھ ساتھ یروشلم بھی دو ٹکڑوں میں بٹ گیا۔ دوستو، یہ تھا بیت المقدس کا پورا اتہاس۔ ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں، اور ساتھ ہی فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا ضرور کریں۔ اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے اور ان کی مدد فرمائے اور ان کو فتح نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔